बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद आरिफ, चेयरमैन सेंटर ऑफ एडवाइजरी सर्विसेज फॉर इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस बात कर रहा हूँ। आज हमारी डिस्कशन के मौजू जो हैं वो दो होंगे। एक तो जो असद उमर साहब ने भी दावा किया है कि हमारा LSM या लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो है उसमें ग्रोथ बहुत ज़्यादा हुई है, क्या वो सही है। और दूसरी बात जो लंदन में केस है ब्रॉडशीट का, जिसमें उन्होंने ये जो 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 लंदन ब्रॉडशीट के ने जो केस किया था उसमें लंदन हाई कोर्ट में, उसका डिसीजन जो आया है उस पर इस पर बहुत लेदे हो रही है दोनों चीज़ों पर, मीडिया में भी और वैसे भी। इस सिलसिले में हमें ये याद रखना चाहिए कि यानी असद उमर साहब जो मर्जी फरमाएं, लेकिन हम तो डेटा पे जाएंगे जो एक्चुअल डेटा है। इस सिलसिले में जो हमारे पास एक्चुअल फिगर्स हैं जो अभी हाल ही में नवंबर 2020 में स्टेट बैंक ने रिलीज़ की हैं अपने क्वार्टरली रिपोर्ट में, उसमें उन्होंने कहा है कि एग्रीकल्चर जो 19.3% हमारी मईशत का है, उसमें इसमें ग्रोथ 2018 में 4% थी, अब ये 20 में 2.7% रह गई है। इसी तरीके से जो इंडस्ट्री है या लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो है वो 2018 में 4.6% इसमें ग्रोथ थी, जो अब नेगेटिव 2.6 है। इसी तरीके से 60 जो सर्विसेज है जो 61.4% हमारी इकोनॉमी का है, उसमें ग्रोथ जो थी वो 6.3 थी 2018 में, जो अब घटकर नेगेटिव 0.6 में है। GDP हमारा 2018 में 5.5 की ग्रोथ थी, जो अब नेगेटिव 0.4 है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो फिगर्स हैं किस तरह डिस्टॉर्ट करके पेश की जाती हैं। इन्होंने जो बात की है वो सिर्फ ये की है कि असद उमर साहब ने कि जो जुलाई टू अक्टूबर 21 है, इसमें 5.64 ग्रोथ हुई है लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में, एज़ कम्पेयर टू जुलाई टू अक्टूबर 2020 का जो फाइनेंशियल साल है, यानी उसमें 2019 भी आता है। तो ये जो इस किस्म के कंपैरिजन है ये लोगों को कंफ्यूज करने के लिए होते हैं, क्योंकि अगर आपकी ग्रोथ बहुत नीचे चली गई है, उससे आप कंपेयर कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारी ग्रोथ उठी है, तो ये ज़ाहिरी बात है कि इसका कोई मुकाबला 2018 की ग्रोथ से तो आप नहीं कर सकते हैं, उससे तो बहुत नीचे है ये। तो असद उमर साहब को या जो हमारे PTI के दोस्त हैं उनको इन बातों से परहेज़ करना चाहिए, क्योंकि लोगों के सामने एक्चुअल फिगर्स आनी चाहिए। अब जो FDI है वो हमारा 73 मिलियन है इस साल, 733 मिलियन है, लास्ट ईयर वो 672 मिलियन था। और जो हमारा टैक्स रेवेन्यू है वो पिछले 2 सालों में 6 से 7 ट्रिलियन के करीब अंदाज़ा उसका लगाया जा रहा है। अब इसमें रिकवरी कितनी होती है ये एक अलग बहस है। एक्सपेंडिचर हमारा 9 से 10 ट्रिलियन के दरमियान है। तो इस तरह जो हमारा खसारा आएगा वो तकरीबन 3 ट्रिलियन से ऊपर होगा। तो आप खुद अंदाज़ा कर लें कि इस तरीके से हमारा जो ये 3 ट्रिलियन का खसारा है, हम कर्ज़ा लेके पूरा करेंगे या कुछ और ज़राए, और तो हमारे पास कोई ज़रिया है नहीं। तो ये जो चीज़ें हैं इसमें हुकूमत को चाहिए कि लोगों के सामने असल फैक्ट्स एंड फिगर्स रखें, क्योंकि अब इस मुल्क में आप अकेले नहीं हैं। स्टेट बैंक है, गवर्नमेंट का अपना ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स है, फिर IMF वर्ल्ड बैंक की फ़िगर्स हैं, एशियन डेवलपमेंट बैंक की फ़िगर्स हैं, लेकिन मैं यहाँ सिर्फ स्टेट बैंक की फ़िगर्स की बात कर रहा हूँ जो अभी बहुत लेटली हाल ही में रिलीज़ हुई हैं। तो इस लिहाज से हमारा मुल्क कोई अभी अच्छी जगह नहीं खड़ा और हमें इसमें बहुत ज़्यादा एफ़र्ट्स करनी होंगी। इसके अंदर कॉटन इंडस्ट्री में थोड़ी सी ग्रोथ हुई है, लेकिन जो दूसरी इंडस्ट्रीज़ हैं उसमें नीचे हमारी फिगर्स गई हैं। 2 करोड़ के करीब जनवरी 2020 से लेकर अभी तक लोग जो हैं वो अनएम्प्लॉयड हुए हैं, 2 करोड़ के करीब।
جس میں سے 40% ہماری جو لیبر فورس ہے وہ ہماری ایگریکلچر میں ہے، دیہاتوں میں ہے، اور باقی ہماری شہروں میں ہے۔ ایجوکیشن، ہمارے جو تقریباً 2.5 کروڑ بچے جو ہیں اسکول نہیں جاتے۔ ہماری ہیلتھ فیسلٹیز کہاں کھڑی ہیں؟ کرونا میں آپ دیکھیں کہ عام پبلک تو کوئی خیال نہیں کر رہی، نہ حکومت خیال کر رہی ہے، کریڈٹ لے رہی ہے کہ صاحب دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ ہمارا جو کرونا کا جو پلان تھا گورنمنٹ کا یہ بڑا کامیاب رہا۔ کیا کامیاب رہا؟ یہ تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ پاکستان اس طرح خسارے میں نہیں گیا جس طرح بڑے بڑے ملک گئے ہیں۔ تو عمران صاحب جو ہیں وہ برائے مہربانی اللہ تعالیٰ کا جو ہم پر رحم جو اس پر جو ہمارے پر مہربانی کی ہے اللہ تعالیٰ نے، اس کا کریڈٹ خود لینے کی کوشش نہیں کریں، یا پی ٹی آئی گورنمنٹ لینے کی کوشش نہیں کریں، یہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑیں۔ اچھا، اب دوسرا ایشو جو ہے ابھی بہت زیادہ ہمارے یہ شبلی فراز اور اس قسم کے لوگ ٹی وی پر آ رہے ہیں، اور یہ براڈ شیٹ ایک فارم ہے لندن میں، جب 2000 کے اندر مشرف نے نیب کو بنایا تھا تو اس کے ذمہ یہ براڈ شیٹ سے یہ کہا گیا تھا کہ وہ جو فلیٹس ہیں یا ایسیٹس ہیں اس کے نواز شریف کے لندن میں یا یو کے میں، اس کو ڈسکور کریں اور بتائیں، اور وہ پھر آپ کو مل جائیں گے۔ لیکن یہ ہوا کہ اب یہ 21 سال گزر گئے ہیں، اور 21 سال کے بعد اب براڈ شیٹ نے جو ہے وہ اس میں 2 دسمبر 2020 میں کیس فائل کر دیا، جو ہائی کورٹ ہے لندن کا، اور اس میں ان کا دعویٰ یہ تھا کہ ان کا جو 2003 تک جو ان کا وہ یعنی ان سے جو وعدہ کیا گیا تھا وہ 29 ملین کا ڈالر کا، جو ان کو نہیں ملے۔ اسی طریقے سے اس دوران یعنی 21 سال میں براڈ شیٹ نے ایک بھی جو ہے فیکٹ سامنے نہیں لائے کہ یہ کوئی لندن میں ان کی پراپرٹی ہے یا ان کے فلیٹس ہیں۔ تو یہ اب ظاہری بات ہے کہ اس صورت میں جو اس کے علاوہ جو ایکسپینڈیچر ہماری نیب نے اس پر کیا اس ساری صورتحال کو، وہ تقریباً 65 ملین ڈالر کے قریب ہے۔ تو یہ تقریباً 100 ملین ڈالر سے اوپر بات چلی جاتی ہے، لیکن ملا کوئی کیا؟ نواز شریف کا ایک پیسے ایک ایسٹ کا سراغ نہیں مل سکا۔ اب یہ انہوں نے اپنا جو لندن ہائی کورٹ ہے انہوں نے ڈیسیژن دے دیا ہے 17 دسمبر کو کہ یہ سارے جو فریز ہیں یعنی جو پاکستان ایمبیسی کے اکاؤنٹ ہیں وہ کر دیے جائیں، اور 29 ملین ڈالر جو ہیں ان کو دے دیے جائیں۔ فرسٹ ٹائم ہسٹری میں ہوا ہے کہ ہمارے باہر کے کسی ایمبیسی کے تمام ایسیٹس جو ہیں ان کو فریز کر دیا گیا، اور لندن کے اپنے قوانین ہیں، یو کے اپنے قوانین ہیں۔ اچھا، اب اس میں جو ان کا مالک ہے براڈ شیٹ کا، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے آفر کیا تھا نواز شریف کے کسی بندے نے کہ وہ یعنی رشوت۔ تو اب رشوت کی بات اگر ہم کریں تو یہ بات اس کو عدالت میں ثابت کرنی ہوگی، اور عدالت میں وہ اس بات کو ثابت نہیں کر سکتا۔ تو اب یہ تو ہم ایزیوم کر سکتے ہیں کہ یہ ان کے کہنے سے ہمارے پی ٹی آئی گورنمنٹ کے کہنے سے انہوں نے کہ شاید ان سے دوبارہ اس کا معاہدہ ریوائیو ہو جائے، اس نے یہ بیان دیا ہے، لیکن وہ اس کو عدالت میں نہیں لے جا سکتا، کیونکہ عدالت میں لے جانا جو ہے اس کے لیے خطرے کا باعث ہے، اور اس کو سزا ہو سکتی ہے اگر وہ وہاں یہ ثابت نہیں کر سکے کہ صاحب یہ رشوت اس کو آفر کی ہے اور کس نے آفر کی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں، اور اس میں چیزوں کو الجھایا جا رہا ہے، لوگوں کو غلط پکچر پیش کی جا رہی ہے، اور اس میں ہمارے کنٹری کا جو نقصان ہو رہا ہے۔ ہم ظاہری بات ہے کہ اس حکومت کے خلاف کوئی بھی نہیں ہے، ہم بھی یہ چاہتے ہیں یہ اپنی مدت پوری کرے، لیکن اس طرح تو مدت پوری نہیں ہو سکتی کہ آپ نے 2.5 سال میں ملک یعنی جو غلط فگرز دے کر اور لوگوں کو غلط باتیں بتا کر آپ نے ڈسٹریکٹ کیا ہے۔ تو اس لیے یہ ہے کہ اب کائنڈلی وہ جو لوگ بیٹھے ہیں وہاں اسلام آباد میں، جیسے کل ڈاکٹر عشرت جو ہمارے گورنر اسٹیٹ بینک تھے اور جو ہر گورنمنٹ میں رہنا اپنا فرض سمجھتے ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ 100
कि करीब इंडस्ट्रीज उन्होंने या तो क्लोज करवा दी हैं या उनको मर्ज करवा दी। ये कौन सा क्रेडिट का काम है? बात तो ये है कि क्या आपने एम्प्लॉयमेंट जनरेट की, क्या आपने कोई इंडस्ट्री को आपने फ़रोग़ दिया? बात तो उसकी उसकी होनी चाहिए। तो ये जो हमारे इशरत साहब हैं, ये अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर तो हैं कि वो हर गवर्नमेंट में फ़िट हो जाते हैं। जैसे हमारे यहाँ ये फिरदौस आशिक अमान और ये सारे लोग जो कल तक पीपल्स पार्टी में थे, वो आज इस गवर्नमेंट में बैठे हैं। तो इस तरह ये है कि ये जो मतलब, लेकिन आपको इस मुल्क के अवाम का सोचना चाहिए और उनके जो मसाइल हैं उनको पेश करने के लिए आपको सही फैक्ट्स लोगों के सामने लाने चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि अगर हम सही फैक्ट्स लोगों के सामने लाएंगे तो इससे लोगों को भी आसानी होगी और हुकूमत को भी आसानी होगी उसको रिजॉल्व करने में। शुक्रिया।